अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह चांद MJ टीवी। कौम को नया आर्मी चीफ मुबारक हो। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर अब पाक फौज के सरबराह बन चुके हैं। ये सारा अमल मेरे जैसे सहाफ़ी कई बार देख चुके हैं। 6 साल पहले भी हमने जनरल कमर जावेद बाजवा को यूं ही आर्मी चीफ बनते देखा, और मुझे अभी भी याद है जब पहले बार वो प्राइम मिनिस्टर हाउस तशरीफ लाए और प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई। नवाज शरीफ साहब को उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का सलूट लगाया, और फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने उनको एक बड़े से टेबल के पार बैठा के खुद इस तरफ बैठे। उससे पहले रवायत ये थी कि जो आर्मी चीफ थे जनरल राहील शरीफ, वो नवाज शरीफ के साथ हमेशा सोफ़ों पे होते थे या चेयर्स पे होते थे, दोनों बराबर की सतह पर बैठते थे। मगर नवाज शरीफ साहब ने एक कोशिश की जनरल कमर जावेद बाजवा के पहले रोज़ ही कि इस अरेंजमेंट को थोड़ा चेंज करें, नया फर्नीचर लाएं इस सारे सीन के अंदर। कुछ लोगों के मुताबिक शायद वो नई अरेंजमेंट जो है वो जनरल कमर जावेद बाजवा को पसंद नहीं आई, और वो ये तवक्को कर रहे थे कि उनको पहले की तरह जनरल राहील शरीफ की तरह जो है उनको ट्रीट किया जाएगा। और फिर हुआ ये, बीच में आके फिर दोबारा से मामला सोफे की तरफ चले गए। बहरहाल ये बात कोई सोफे की नहीं है, और बल्कि ये बात अब सलूट की भी नहीं है। अब तो हालात ऐसे हो गए कि अब ना तो किसी के सलाम पे, दुआ पे, और ना ही सलूट पे एतबार होता है, क्योंकि सलूट तो बड़े ज़बरदस्त होते रहे हैं माजी में भी। सबसे अच्छा सलूट तो फील्ड मार्शल अयूब खान लगाते थे, बड़ी पर्सनैलिटी थी उनकी। फिर उसके बाद सलूट तो जनरल ज़ियाउल हक भी जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो को लगाते थे, वो भी एक तारीख का हिस्सा है। और फिर जनरल मुशर्रफ को हमने देखा कि बड़े ही ज़बरदस्त फिज़िकली फिट और कमांडो जो थे, जब वो सलूट करते थे नवाज शरीफ को। मगर प्रॉब्लम ये है कि कुछ लोग वज़ीर आज़म को सलूट करते हैं और कुछ लोग सलूट मारते हैं। तो अब हालात ये रहे हैं कि बहुत से लोगों ने, जो ख़ास तौर पे फ़ौजी आमर रहे हैं, वो सलूट मारते रहे हैं वज़ीर आज़म को। और हमारे वज़ीर आज़म और हम जैसे लोग तो यही देख के खुश हो जाते थे कि यार ये नया आर्मी चीफ है, प्राइम मिनिस्टर को सलूट मारा है। मगर फिर हमने वो हालात भी देखे कि जब टोपी सिर्फ इसलिए उतार दी जाती थी कि प्राइम मिनिस्टर को सलूट ना मारना पड़े, और इस बात की शिकायत बेनज़ीर भुट्टो अमूमन करती थी, और नवाज शरीफ साहब के साथ भी ये होता रहा। और फिर ये वक्त भी आया कि टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर आर्मी चीफ का वज़ीर आज़म को सलूट मारते हुए कोई शॉट या कोई वीडियो जो थी उसको चलाने की इजाज़त नहीं मिलती थी। और ये चीज़ हमने देखी, इमरान खान के दौर में भी देखी, और फिर शायद ये बात पुरानी हो गई। बात करने की ये है कि अब की बार लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मिलने के लिए आए, और बड़ी प्लेजेंट पर्सनालिटी हैं वो, उन्होंने भी इसी तरह उसी दरवाजे से वो एंटर हुए जहाँ से जनरल कमर जावेद बाजवा एंटर हुए थे। और वहाँ पे अब की बार वज़ीर आज़म नवाज शरीफ नहीं थे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ थे, उनके छोटे भाई। मगर शायद दफ्तर वही था, टेबल भी वही थी, उसी बड़ी सी टेबल जिसके अक्रॉस जो है नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर बैठे थे। और एकदम से वो पुराना मंजर घूम गया, और 6 साल एक तवील अरसे बाद हमें एक नया आर्मी चीफ देखने को मिला। ये वक्त बहुत जल्दी गुजर जाता है। अब माजी में जाए बगैर मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ये वक्त है पाक फौज की नई क़यादत के लिए भी सीखने का, और ये वक्त है सिविलियन क़यादत के लिए भी और सिविलियन हुकूमत के लिए भी सीखने का, सियासी जमातों के लिए सीखने का। मगर अफसोस इस बात का होता है कि शायद कुछ भी नहीं सीखा जा रहा। आर्मी चीफ की तैनाती एक इतना भारी पत्थर बन गई कि जिसको शायद शहबाज शरीफ जैसा वज़ीर आज़म अकेले नहीं उठा सकता था। तो सारे मिलकर ज़ोर लगा रहे थे, PDM की तमाम जमातें, मशवरे, मुज़ाकरात हो रहे थे, और बज़ाहिर एक ऐसा आर्मी चीफ तलाश किया जा रहा था कि जो गैर सियासी हो। अब उस गैर सियासी आर्मी चीफ के लिए
तमाम हर किस्म की सियासत हो रही थी, और सबसे बड़ी सियासत जो थी वो कोई और नहीं, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान खुद कर रहे थे। बल्कि उन्होंने तो आगाज किया इस सियासत का जब उन्होंने ये ऐलान किया कि हम इजाजत नहीं देंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जैसे और नवाज शरीफ जैसे मफरूरों को, चोरों को, डाकुओं को कि वो नया आर्मी चीफ लगाए। मतलब ये था कि मैं आ रहा हूँ, हम हुकूमत गिरा देंगे और फिर हम हुकूमत में आके नया आर्मी चीफ लगाएंगे। अब हुकूमत कैसे गिराएंगे? पार्लियामेंट से वो पहले ही बाहर निकल आए थे, हुकूमत कैसे तब्दील होती? तो फिर वो क्या कह रहे थे कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा और इस्टेब्लिशमेंट से बार बार मुखातब होते थे कि आपने हमारी हुकूमत को, पहले तो इल्ज़ाम लगाया अमरीकी साजिश ने में गिरी उनकी हुकूमत, फिर कहा कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अमरीकी साजिश का आलाकार बनी, और फिर कहा कि एंड पे कहा कि जनाब चले अमरीका भी नहीं और हमारी फौज भी नहीं तो कम से कम रोक तो सकते थे। तो अब इस सूरत हाल पे बात आ गई थी। तो ये इतना सियासत का शिकार कर दिया आर्मी चीफ की तैनाती को कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सोचा कि ये वो पंजाबी में कहते हैं ना, कले बंदे दा काम नहीं, उन्होंने सारों को बुला लिया, उनका तमाम सियासतदान आ जाए, तमाम सियासी लोग आ जाए और हम मिल के जो है एक ऐसा आर्मी चीफ लगाते हैं कि जिसका हमें यकीन हो कि वो सियासी नहीं होगा, वो सियासत नहीं करेगा। तो ये हमारी सियासत का अलमिया है और हम इस चीज़ से अभी तक बाहर नहीं है। और अभी आप देखेंगे कि सियासतदानों की तरफ से मुबारकबादों का एक सिलसिला शुरू हो जाएगा और कई लोग आर्मी चीफ को भी जाके मुबारकबादें देंगे। अच्छी बात है, ये कोई इतना मामूली ओहदा नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में आर्मी चीफ बहुत अहम ओहदा रहा है, ये बड़े इज्जत और एहतराम की बात है। अब ये भी हमने देखना है कि हर आर्मी चीफ जो है उसको जो इज्जत और एहतराम मिला है, क्या वो उसके ताकत की वजह से मिला है या उसके प्रोफेशनलिज्म की वजह से मिला है। तो इतने ऊंचे ओहदे पर पहुंचने वाले मुझे नहीं याद पड़ता कि कोई भी ऐसा आर्मी चीफ हो जिसको हम याद करके कह सकें कि उसने वाकई आइन और कानून की पासदारी करते हुए इज्जत और एहतराम कमाया है। चाहे फील्ड मार्शल अयूब खान है, जनरल याहिया है, जनरल ज़िया-उल हक है, जनरल असलम बेग को देख लें 1990 में क्या किया, जनरल वहीद काकड़ जो बज़ाहिर बड़े प्रोफेशनल हैं, एक्सटेंशन भी लेने से इनकार किया, मगर उन पर भी इल्ज़ाम है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को बहाल किया 93 में तो जनरल वहीद काकड़ भी स्टिक लेके पहुंच गए और सदर इसाक खान से भी इस्तीफ़ा लिया, नवाज शरीफ से भी इस्तीफ़ा लिया। हाँ, उसके बाद जनरल जहांगीर करामत ज़रूर आए, वो शायद वाहिद जनरल जहांगीर करामत ऐसे आर्मी चीफ थे कि जिन्होंने एक दफ़ा बयान दे दिया कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनानी चाहिए जिसमें अस्करी क़यादत के मशवरों के साथ जो है आम कौमी मामलात पे फैसले होने चाहिए। उस पर नवाज शरीफ साहब ने उनसे इस्तीफ़ा तलब कर लिया, भाई आप कौन होते हैं ये तजवीज़ देने के, और जनरल जहांगीर करामत ने इस्तीफ़ा दे दिया। और उसके बाद फिर हम देखा कि जनरल आसिफ नवाज जो हैं वो भी हमने देखा कि आर्मी चीफ थे, ये मेरे ख्याल में 93 के बाद ही आए थे, बल्कि असलम बेग के बाद आए थे, और वो भी बड़े डाढ़े थे और वो अलील हो गए, उनकी वफात हो गई। जनरल मुशर्रफ को हमने देख लिया और जनरल मुशर्रफ के बाद जनरल कियानी, जो कुछ जनरल कियानी के दौर में हुआ वो भी हमने देख लिया, जनरल राहील शरीफ। तो जब भी तैनाती नए आर्मी चीफ की होती थी तो सबसे पहले हम जैसे ये समझते थे कि शायद अब ये आर्मी चीफ जो है ये आइन और कानून की पासदारी करेगा, जमहूरी इदारों की एहतराम करेगा। तो ये सब कुछ नहीं हुआ, सच्ची बात है। और अब की बार हमने वही मनाजर जब रिपीट होते देखे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सलूट पढ़ते देखा, तो अब की बार इतनी ज़्यादा वो नहीं थी, लेकिन फिर भी हम ये तवक्को कर सकते हैं कि जो कुछ सुन रहे हैं हम जनरल आसिम मुनीर के हवाले से, तो ये तवक्को की जा सकती है कि शायद वो मुख्तलिफ होंगे। मगर ये भी एक एक्सक्यूज मी, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है कि हालात जो हैं आर्मी चीफ को शायद उस तरह बनने नहीं देते जिस तरह शायद हम जैसे लोग समझते हैं कि उनको होना चाहिए। अब हालात ये हैं कि आर्मी चीफ के ऊपर दबाव होता है, एक सियासी दबाव होता है, और वो शायद इसलिए भी उनका रुझान होता है मुदाखलत के ऊपर कि अगर ये मामलात सियासी ख़राब हो गए तो अल्टीमेटली फ़ौज को सड़क पे लाइन में खड़ा होना पड़ेगा और आवाम का सामना करना पड़ेगा। तो उस सूरत हाल तक पहुँचने से पहले फ़ौज मुदाखलत करके कुछ मैनेज कर ले।
اس کی وجہ یہ ہے کہ 75 سال کی فوجی مداخلت کی وجہ سے جس قسم کی سیاسی نسل پیدا ہوئی ہے ہمارے ملک میں، وہ سیاسی نسل جو ہے اس میں سیاسی اقدار نہیں ہے، سیاسی ویلیوز نہیں ہے، اور وہ ہمیشہ لنگڑی لولی بیساکھیوں کی سہاروں کی تلاش میں رہنے والی یہ سیاسی نسل ہے جو بار بار اسٹیبلشمنٹ آف فوج کی طرف دیکھتی ہے، تو اس لیے وہ خود معاملات کو حل کرنے کے قابل ہی نہیں ہے۔ تو اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ ایک طویل مارشل لاز رہے ہیں، تو کچھ ٹائم گزارنا پڑے گا، برداشت کرنا پڑے گا مداخلت کے بغیر، اور طویل عرصے کے لیے فوجی مداخلت جو ہے وہی اس سیاسی نظام کو تباہ کرتی ہے، اس سیاسی نرسری کو تباہ کرتی ہے کہ جہاں سے سیاستدان نکلتے ہیں اور سیاسی رواداری سیکھتے ہیں اور اس کا پھر مظاہرہ بھی کرتے ہیں۔ تو بہرحال لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر اب نئے آرمی چیف آ گئے ہیں، ہمیں ان کو مشورے دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ جس پروسیس سے اوپر تک آئے ہیں انہوں نے اپنی آنکھوں سے بہت کچھ دیکھا ہے، اپنے ہاتھوں سے بہت کچھ کیا ہے، اور وہ بہت سی ایسی معلومات آلریڈی حکومتوں اور سیاستدانوں اور سیاسی پارٹیوں کے بارے میں رکھتے ہیں کہ میرے خیال میں ان معلومات کی بنیاد پہ وہ بہت کچھ سیکھ چکے ہوں گے ابھی تک کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ ہماری یہ توقع ہے کہ کم از کم نئے آرمی چیف کو وہ سب کچھ نہیں کرنا جو پچھلے 6 سال میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے کیا ہے، اور جو پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہوئی ہے جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں بطور آرمی چیف، اس کا وہ اعتراف خود بھی کرتے ہیں، دبے لفظوں میں کرتے ہیں، بٹوین دا لائنز کرتے ہیں، مگر کرتے ہیں، خاص طور پہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے فروری میں جو ہے سیاست سے دور رکھنے کا فیصلہ کیا، تو یہ نہیں بتاتے کہ سال پہلے جو فیصلہ آپ نے کیا تو پھر اس سے پہلے جو کچھ ہوتا رہا وہ کیا تھا۔ وہ اس طرف برملا اس کا اعتراف ابھی تک نہیں کر پا رہے، شاید اب ریٹائر ہونے کے بعد وہ کھل کے بات بھی کر لیں اور بہت ساری قصے اور کہانیاں بھی سنائیں اور پھر وہ ایک دفعہ پھر ہیرو بن جائیں۔ مگر وہی بات کروں گا کہ جو کچھ جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں ہوا پچھلے 6 سال میں انتہائی افسوسناک، اور اگر اس کو شرمناک کہا جائے تو وہ غلط نہیں ہوگا۔ جس طریقے سے 2014 کے دھرنوں کے بعد جو کہ ایک تسلسل تھا جنرل راحیل شریف کی سیاسی رجحانات کا اور سرگرمیوں کا، اور ان کے ماتحت جو آئی ایس آئی کے اس وقت کے سربراہ جنرل ظہیر الاسلام تھے ان کا، تو ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے پاناما کیس جب باہر آیا تو اس کو ایکسپلائٹ کیا گیا، کس طریقے سے سپریم کورٹ کو استعمال کیا گیا، پاناما کیسز کی سماعتیں ہوئی، پھر اقامہ کے اندر ایک وزیر اعظم کو نااہل کیا گیا، ان کو جلا وطن بھی ہوئے، پھر ان کو قید کی سزا بھی ہوئی، ٹرائل ہوا، احتساب عدالتوں میں بظاہر سب کچھ ہوا، اور پھر ہم نے وہ بھی دیکھا کہ ہائی کورٹ کے ایک جج نے کہا کہ کس طرح آئی ایس آئی کے سربراہ، آئی ایس آئی کے ڈی جی سی جو ہیں ان کو ملنے آئے اور کہا کہ جناب شریف خاندان کو ضمانتیں نہیں دینی۔ تو اس طرح کے جتنے بھی حالات تھے جنرل قمر جاوید باجوہ کے دور میں جو کچھ ہوتا رہا، جو کچھ پھر میڈیا کے ساتھ ہوتا رہا، جو کچھ سیاستدانوں کے ساتھ ہوتا رہا، کم از کم اب یہ توقع کی جانی چاہیے، اور ہم حق بجانے میں یہ توقع کرنے میں کہ اب ایسا سب کچھ نہیں ہوگا۔ مگر ہماری توقعات بدقسمتی سے آرمی چیف سے ہی ہوتی ہیں، پرانا یا نیا۔ میرے خیال میں ہماری توقعات ہماری حکومتوں سے ہونی چاہیے، ہمارے سیاستدانوں سے ہونی چاہیے، ہمارے وزیر دفاع سے ہونی چاہیے، ہماری وزیر اعظم سے ہونی چاہیے۔ مگر جب ہم اپنے وزیر اعظم کو دیکھتے ہیں اور وزیر دفاع کو دیکھتے ہیں تو کوئی کسی قسم کی توقع رکھنے کا دل ہی نہیں کرتا۔ آج نئے آرمی چیف نے جب وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی انہوں نے کی، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بھائی وزیر دفاع کو آپ ساتھ بٹھائیں اس ملاقات میں، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم نے دیکھا کہ پچھلے تقریباً 10-15 سال سے جو بھی وزیر دفاع بنتے رہے، چاہے وہ عمران خان کے پرویز خٹک تھے یا پھر وہ شہباز شریف صاحب کے خواجہ آصف ہیں، آرمی چیف سے ان کی کبھی ملاقات یا تصویر ہم نے کہیں نہیں دیکھی۔ اس سے بڑی افسوسناک صورتحال کیا ہوگی کہ آپ نے ایک وزیر دفاع رکھا ہوا ہے، اس کو تنخواہ دیتے ہیں، اس کو گاڑی اور جھنڈا دیتے ہیں، گھر دیتے ہیں، اس کو عملہ دیتے ہیں، لیکن اس کو بطور وزیر دفاع جو ہے وہ نظر نہیں آتا، وہ سیاسی باتیں کرتا نظر آتا ہے یا وہ اپوزیشن کے ساتھ رابطوں میں رہتا ہے۔ اس کو ہم نہیں دیکھتے کہ وہ افواج پاکستان کی تینوں سروسز کا اجلاس بلا کے اس کی سربراہی کرے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم جو ہے وہ آرمی چیف سے براہ راست
جو ہے ان کا رابطہ ہوتا ہے، ہونا بھی چاہیے، کوئی برائی نہیں ہے، مگر پھر جو کمانڈ سٹرکچر جس طرح فوج کے ہوتے ہیں اس طرح کچھ آئینی کمانڈ سٹرکچرز بھی ہوتے ہیں، ہمیں ان کو بھی بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اس توقع کے ساتھ کہ اب کی بار جو بھی آرمی چیف آئے ہیں ان کے لیے شاید یہ مشکل ہوگا کہ وہ سیاست سے دور رہیں، مگر اگر وہ کچھ ایسی چینجز تبدیلیاں کر لیں اپنی انفارمیشن کے نظام میں تو شاید ان کے لیے زیادہ مشکل بھی نہیں ہوگا کہ خود کو سیاست سے دور رکھیں۔ کچھ یہی تجاویز ہیں وفاقی حکومت کے لیے، وزارت دفاع، وزیر دفاع کے لیے، کہ جو فوج کے ترجمان کا دفتر ہے اس کو وزارت دفاع کو منتقل کیا جائے، اور جو فوج کا ترجمان ہے ضروری نہیں کہ وہ فوجی ہوں، 3 فوجی یونیفارم معاون ضرور ہوں، آرمی، نیوی، ایئر فورس، مگر ترجمان جو ہے کوئی بھی سویلین بیوروکریٹ ہو سکتا ہے جس نے ماس کمیونیکیشن میں، پرائیویٹ سیکٹر میں اس کا ایکسپیرینس ہو، ہائیلی ایجوکیٹڈ ہو، فارن کوالیفائڈ ہو، اس کو لے کر آئیں، اور پھر منسٹری آف ڈیفنس کو فنکشنل کریں، وزیر دفاع کو تھوڑا سا احترام اور عزت دیں جو کہ اس کا مقام ہے آئین اور قانون کے تحت۔ اس کے بعد جو خفیہ ادارے ہیں ان کے رول کو اثر نو متعین کرنا ضروری ہے، اور پھر جو سویلین خفیہ ادارے ہیں ان کے اندر مداخلت اور ان کے اوپر غیر ضروری دباؤ اور اثر جو ہے وہ بھی ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اور عدلیہ کے خاص طور پہ جس قسم کے رابطے ماضی میں رہے ہیں، جنرل قمر جاوید باجوہ کے دوران رہے ہیں، ان تمام رابطوں کو اسٹیبلشمنٹ سے ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ میڈیا کو آزادی سے کام کرنے دیا جائے، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ جو کچھ ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں ہماری حکومت کو برملا جو ہے ان کا اعتراف کرنا چاہیے، ہمارے اداروں کو بھی ان کا اعتراف کرنا چاہیے، اور جب تک یہ اعتراف نہیں ہوگا، اپنی غلطیوں کا برملا اظہار نہیں ہوگا، اس وقت تک اداروں کی جو ساکھ ہے، جو کریڈیبلٹی ہے، خاص طور پہ جب وہ کہتے ہیں کہ اب ہم سیاست سے دور ہو گئے، وہ کریڈیبلٹی نہیں بن پائے گی، اور ان باتوں پہ کوئی بھی یقین نہیں کرے گا۔ تو چلیں دیکھتے ہیں نئے آرمی چیف اب کس حد تک جو ہے اپنے آپ کو اپنے پیش رو سے مختلف ثابت کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ پچھلے 6 سال کے دوران جو کچھ بھی ہوا وہ ملکی مفاد میں نہیں تھا، وہ انتہائی سنگین جرم تھا۔ اگر اس جرم کی کوئی اعتراف نہیں کر پا رہا اور اس جرم کی کوئی سزا نہیں دے پا رہا، تو اس کے باوجود بھی تاریخ جو ہے پچھلے 6 سال میں ہونے والے واقعات کے مجرم کا خود تعین کرے گی، اور یقینی طور پہ ہماری آئندہ نسلیں ایسے مجرموں کو کبھی معاف نہیں کریں گی، چاہے ان مجرموں کا تعلق اسٹیبلشمنٹ تھا، یا ان کے اعلی کار عدلیہ سے تھا، یا ان کے جو وظیفہ خار سیاستدان ہیں وہ تھے۔ مطیع اللہ جان، ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔